क्या वाकई ही ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान में मुज़ाकरात जारी हैं और इन मुज़ाकरात की हकीकत है क्या? कौन कौन से ममालिक ये मुज़ाकरात करवा रहे हैं? और इन्हीं मुज़ाकरात के दौरान अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान सामने आया है जिसने एक मरतबा फिर से हलचल मचा दी है। और इसी बयान के बदले में जो ईरानी वज़ीर ख़ारजा है उन्होंने भी इसका एक बड़े मौसर अंदाज में जवाब दिया है। इसके साथ साथ पाकिस्तानी मारूफ क्रिकेटर हैं शुएब मलिक, उन्होंने अपनी अहलिया की हमरा बर्थडे मनाई उनकी, और जब उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर ये तस्वीर शेयर की तो एक कैप्शन उन्होंने लिखी हुई थी। ये कैप्शन बहुत सारे लोगों की तवज्जो का मरकज़ बनी और इस कैप्शन के नतीजे में लोगों ने इनको क्या क्या कहा, ये तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा आज के अपने इस व्लॉग में। आप देख रहे हैं DS डिजिटल TV, मैं हूँ ज़ुबैर अमान। ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान में जो जंग जारी है, कभी ये जंग हद से ज़्यादा बढ़ जाती है और कभी कभी लगता यूँ है कि अब जैसे ये जो सिलसिला है ये रुक जाएगा। अभी कुछ दिनों से मुसलसल इन ममालिक के दरमियान में जो मुज़ाकरात की खबरें हैं वो सामने आ रही हैं, और फिर इन मुज़ाकरात के दरमियान में जो पाकिस्तान है, जो पाकिस्तानी क़यादत है, वो बड़ा मौसर अपना किरदार अदा कर रही है। और इसी किरदार को जितने भी ममालिक हैं उनकी तरफ से सराहा जा रहा है। अब जब एक तरफ मुज़ाकरात की खबरें चल रही हैं, ऐसे में अचानक से अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान सामने आता है। वो कहते हैं कि ये ईरान के पास आखिरी मौका है मुज़ाकरात का, अगर ईरान इस तरफ नहीं आता तो फिर इसको मुकम्मल तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा और अब पहले से ज़्यादा सख्त हमले किए जाएंगे। और डोनाल्ड ट्रंप ने ये भी कहा कि वो जो ईरानी नेवी है या फिर जो ईरानी बहरिया है और जो फ़िज़ाइया है उसको शदीद नुकसान पहुंचाया है। फिर जो ईरान का डिफेंस सिस्टम था उसको उन्होंने नुकसान पहुंचाया है और 90% वो ईरान को नुकसान पहुंचा चुके हैं इस जंग के दौरान में। तो अब ये मौका है कि ईरान जो मुज़ाकरात है उसकी टेबल पे आए। अब दूसरी तरफ जब डोनाल्ड ट्रंप का ये बयान सामने आया कि अगर ईरान मुज़ाकरात की तरफ नहीं आता या फिर वो अमेरिका की बात नहीं मानता और वो अपने जोहरी जो उनका वहाँ पर एक सिस्टम है या फिर वो जो जोहरी प्रोजेक्ट है उनका उसको नहीं रोकते, तो फिर अमेरिका जो है वो अब पहले की निस्बत ज़्यादा बड़ा हमला करेगा। तो ऐसे में जो ईरानी वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची, उनका जवाब आया है डोनाल्ड ट्रंप को और इसराइल को, और उन्होंने अपने इस बयान में कहा है कि ईरान बिल्कुल भी मुज़ाकरात की तरफ नहीं आ रहा। उन्होंने कहा कि ये दोनों ममालिक जो हैं अमेरिका और इसराइल, ये इत्तबार के, इत्तमाद के काबिल नहीं है, इनके ऊपर किसी किस्म का इत्तबार नहीं किया जा सकता, ये किसी भी वक्त कुछ भी कर सकते हैं। यानी कि इन्होंने पहले भी कई मरतबा मुख्तलिफ ममालिक के इत्तमाद को ठेस पहुँचाई है। ये मुज़ाकरात करते हैं और फिर ये उनके ऊपर पूरा नहीं उतरते, तो ऐसे में ईरान की तरफ से किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं किए जा रहे। और फिर उन्होंने साथ में ये भी कहा कि मुज़ाकरात के लिए जो अमेरिका ने तजावीज़ दी थी या फिर जो उन्होंने अपनी बातें कही थी कि आप इन बातों के ऊपर अमल करें, तो उनके ऊपर हम किसी किस्म का अमल नहीं करेंगे। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका मुज़ाकरात की तरफ आता है तो फिर इस जंग के दौरान में ईरान का जो भी जितना भी नुकसान हुआ है उसका खुमियाजा भुगते, उसका जुर्माना दे, उसकी अदायगी करे, तो फिर हो सकता है कि हम मुज़ाकरात की तरफ आएँ। अब जब ये जंग छिड़ी तो उसके बाद इस जंग का जो असर है वो पूरी दुनिया के ऊपर हुआ। आपने ये देखा कि अबनाए हुर्मुज़ के ऊपर चूँकि वहाँ पर पहरा लगा हुआ है, वहाँ पर पाबंदी लगी हुई है, वहाँ से तेल के जहाज़ों को नहीं गुजरने दिया जाता, तो फिर उसकी वजह से जितने भी ममालिक हैं जो तेल की तिजारत के ऊपर चलते हैं उनकी जो मईशत है वो शदीद मुतासिर होती है। और फिर जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं, तेल की मसनूआत हैं, उनकी कीमतें बढ़ती हैं। पाकिस्तान समेत जो भारत है वहाँ पर आपने हालात देखे, फिर बांग्लादेश, मतलब इन तमाम ममालिक जिनका ताल्लुक़ तेल के साथ है वो असरअंदाज हुए हैं। तो जब यहाँ पर अबनाए हुर्मुज़ के ऊपर ईरानी जो पासदारान इनकलाब हैं उनकी तरफ से वहाँ पर हमले भी किए गए, उनकी तरफ से वहाँ पर पाबंदी भी लगाई गई, उनकी तरफ से जब जहाज़ रोके गए तो फिर लाखों की तादाद में जो बहरी जहाज़ थे वो वहाँ पर फंसे रहे, अभी तक फंसे हुए हैं, और उनकी तरफ से जहाज़ों को गुजरने नहीं दिया जा रहा, सिवाय
کچھ 4 سے 6 بحری جہاز سے جو کہ تیل لے کر جنہوں نے پاکستان کی طرف آنا تھا اور ان کے اوپر پاکستانی پرچم بھی لگا ہوا تھا، ان کو وہاں سے گزرنے کی اجازت دی گئی۔ اور اس بات کا ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی ایک انہوں نے بیان دیا اور اس بیان میں کہا کہ یہ بڑا اچھا اقدام ہے، تو اب اس سے لگتا ہے کہ ایران جو ہے وہ مثبت رویہ اختیار کرے گا جو اس نے یہ جہاز گزرنے دیے ہیں۔ تو اب ایسے میں جو پاکستان ہے اور اس نے مصر کے ساتھ مل کر جو مذاکرات ہیں ان کو آگے بڑھانے کی کوشش کی، ایسے میں اس نے ان تینوں ممالک سے یہ ریکویسٹ کی کہ وہ جنگ بندی کریں اور مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں۔ تو ایسے میں جو پاکستان کا یہ اقدام تھا کہ پاکستان امن پسند ملک ہے اور وہ امن چاہتا ہے، اس کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر سراہا بھی گیا۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ اسرائیلی میڈیا کے اوپر بھی اس چیز کو ہائی لائٹ کیا گیا اور ان کے مختلف اخبارات میں یہ چیز سامنے آئی کہ پاکستان واقعی ہی پرامن ملک ہے اور اس کی طرف سے ایسے مواقع پر ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے کہ وہ امن قائم رکھے۔ تو بہرحال ابھی تک دونوں ممالک کی طرف سے ہٹ دھرمی دکھائی دے رہی ہے اور مذاکرات فی الحال کسی طرف جاتے نہیں دکھائی دے رہے، بلکہ پاکستان جو ہے وہ اپنا مثبت رویہ رکھے ہوئے ہے اور وہ مسلسل اسی کوشش میں ہے کہ وہ ان ممالک کو مذاکرات کی طرف لے کر آئے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ جو عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف ایک کیس تھا 190 ملین پاؤنڈ والا جو تھا کیس، اب وہ لگ چکا ہے ہائی کورٹ میں، اب اور اس کیس کی سماعت ہوگی، دیکھتے ہیں کہ اس سماعت میں کیا ہوتا ہے۔ تو ایسے میں ایک اور ایشو جو کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ عمران خان کے صاحبزادے کا جو انہوں نے ایک کانفرنس بھی کی اور اس میں اس چیز کو بڑا اچھالا گیا کہ ان کی طرف سے جو پاکستان کا GPS پلس ایک ہے سسٹم، اس کے خلاف یہ انہوں نے بیان دیا اور ان کی طرف سے یہ کوشش کی گئی ہے کہ پاکستان کو بدنام کیا جائے۔ مخالفین کی طرف سے الزامات لگائے گئے کہ یہ گھنونی سازش تھی۔ اب دوسری طرف جو بیرسٹر گور صاحب ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے مخالفین کو جواب دیا ہے کہ عمران خان صاحب کے صاحبزادے نے کسی قسم کا کوئی پاکستان مخالف بیان نہیں دیا اور انہوں نے جو بھی وہاں پر خطاب کیا اس پورے خطاب کے اندر آپ سن لیں کہ انہوں نے GPS پلس سسٹم کے خلاف کوئی بات نہیں کی اور نہ انہوں نے اس طرح کا کوئی کہا کہ پاکستان کو اس لسٹ سے نکالا جائے۔ وہ عمران خان کے بیٹے ہیں اور وہ ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو باپ ہے وہ محب وطن ہے تو اس کے جو بیٹے ہیں وہ بھی پاکستان کے ساتھ محبت کرتے ہیں، وہ اس قسم کا کوئی بھی کام نہیں کر سکتے۔ اور بیرسٹر گور نے ایسے میں جو مخالف ہیں عطا تارڑ صاحب، اور انہوں نے پھر نواز شریف صاحب کے متعلق بھی کہا کہ انہوں نے کلبھوشن یادو سے مری میں ملاقات کی تھی، تو آپ وہ دیکھیں کہ آپ لوگوں نے کیا کیا تھا اور ہمارے اوپر یہ کیچڑ اچھالا جا رہا ہے۔ تو ایسے میں مختلف پلیٹ فارمز ہیں جن کی طرف سے یہ جو خبر وائرل کی گئی تھی کہ عمران خان صاحب کے صاحبزادے نے یہ کیا وہ کیا، تو ان کی طرف سے بھی تردید کی گئی ہے کہ انہوں نے پورا وہ کلپ سنا ہے، انہوں نے وہ پورا بیان سنا ہے، اس پورے بیان کے اندر کوئی بھی پاکستان مخالف بات نہیں کی گئی۔ تو اس وقت یہ تمام تر اپڈیٹس تھی، یہ تمام تر خبریں تھیں جو کہ آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں۔ شعیب ملک نے اپنی اہلیہ کے ہمراہ ثنا جاوید ان کی جو 33ویں سالگرہ تھی وہ انہوں نے سیلیبریٹ کیا بڑے سادہ سے انداز میں، اور انہوں نے اس کی جو تصاویر ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر جب وائرل کی تو انہوں نے ساتھ میں کیپشن لکھا کہ ہیپی برتھ ڈے بیسٹی، تم اسی طرح خوش رہو، اور ساتھ میں انہوں نے ایک اور بات لکھی۔ تو ایسے میں جو ان کے چاہنے والے تھے، جو ان کے مداح تھے، ان کی طرف سے ملا جلا رد عمل آیا، بہت سارے لوگوں نے ان کو دعائیں دیں، اور یہ ان کی جو شادی ہے یہ جنوری 2024 میں ہوئی تھی، اور اس وقت جب یہ شادی ہوئی تھی تو بہت سارے لوگوں نے طنز بھی کیا تھا، انہوں نے کہا بھی تھا کہ شعیب ملک کو ثانیہ مرزا کو نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، اس کو طلاق نہیں دینی چاہیے تھی، اور کچھ لوگوں نے غم و غصے کا اظہار بھی کیا تھا۔ تو بہرحال اب یہ انہوں نے پھر سے ایک مرتبہ تصاویر وائرل کی ہیں اور انہوں نے اپنی جو سیلیبریشن تھی اسے عوام کے سامنے رکھا ہے، تو لوگوں نے ملا جلا رد عمل دیا ہے۔ ملتا ہے اگلی ویڈیو میں۔